बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी आप लोगों के लिए हमेशा यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन सुमा आमीन। नाज़रीन, अगला बुर्ज इस हफ्ते का जिसकी हम बात करेंगे बुर्ज दल्व है, एक्वेरियस उसको इंग्लिश में कहते हैं। 21 जनवरी से लेकर 19 फरवरी की तारीखों में जो लोग पैदा हुए हैं उनका ताल्लुक जो है वो बुर्ज दल्व यानी एक्वेरियस के साथ है। अगर किसी भी वजह से आपको अपनी एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ याद नहीं है मगर आपके नाम का पहला जो हर्फ है या इंग्लिश का अल्फाबेट एस है या सीन शीन से और स्वाद है तो भी आपका बुर्ज जो है वो दल्व यानी एक्वेरियस है, जिसका हाकिम सैयारा ज़ुहल यानी सैटर्न है, जिसको कुछ लोग यूरेनस से भी पढ़ते हैं मगर बेसिक जो है वो ज़ुहल है। अच्छा, आपके सैयारे और सितारे से मंसूब दिन जो है वो हफ्ते का दिन है। ये याद रखना जरूरी है कि अल्लाह ताला ने दिन सारे के सारे खूबसूरत और बेहतरीन बनाए। इसके अलावा नंबर 4 जो है वो आप लोगों के लिए लकी नंबर हो सकता है और ब्लू कलर जो है वो अल्लाह की मेहरबानी से बड़ा ही फेवरेबल कलर होता है एक्वेरियंस के लिए। आपका ताल्लुक जिस दीन से, मजहब से, मसलक से है, जो भी आप रिलीजन प्रैक्टिस करते हैं वो अल्लाह ताला की मखलूक है हम सारे, तो अपने मसाइल के हल के लिए हल मुश्किलात जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है उसके साथ अपना ताल्लुक, कांटेक्ट, बॉन्ड स्ट्रॉन्ग बनाएं। और बतौर मुसलमान अपनी नमाजों की हिफाजत कीजिए, कुरान करीम की रोज़ाना बुनियादों पर तिलावत कीजिए और इसके अलावा दरूद सलाम और इस्तिग़फ़ार की जो कसरत है ना उसको भी अपनी रूटीन में शामिल कीजिए। इसके अलावा या अल्लाह या वहाबो की 3 तस्बीहात जो हैं वो अपनी रूटीन में रखें। नमाज फजर के जब फ़र्ज अदा कर लें उसके बाद अव्वल और आखिर 3-3 मरतबा दरूद शरीफ के साथ। इसके अलावा आप खिदमत में अर्ज़ करूँगा कि सदकात जो है ना वो ज़रूर दिया करें, भले थोड़ा दें सदका या ज़्यादा, रद्द बला होता है सदका। अनाज का सदका ज़रूर दें जितनी आपकी तौफीक और इस्तिदाद है उसके हिसाब से। अच्छा, अब चलते हैं आपकी इस हफ्ते की रीडिंग की तरफ। तो इस हफ्ते आपसे मैं ये अर्ज़ करूँगा कि वक्त, टाइमिंग का बड़ा ख़ास ख्याल रखना आपने। आपका जो है ना ज़ाती सैयारा ज़ुहल जो है वो अभी स्ट्रेट हुआ है पाइसेस के अंदर, तो इसको ना आपने लेना है इस तरीके से, इस सिचुएशन को, कि अल्लाह ताला की रहमत से जो इंसान कभी नाउमीद होता है वो बिल्कुल नहीं होना चाहिए, कुफ्र हो जाता है। और आप देखेंगे कि इस हफ्ते वो फवायद आपको हासिल होंगे इंशाअल्लाह जिनका आप इंतजार कर रहे थे, ठीक। और ख़ास तौर पे आपके जो माली मामलात हैं इनमें बहुत ज़्यादा सुधार आएगा इंशाअल्लाह ताला। जल्दबाजी से आप लोगों ने गुरेज करना है क्योंकि ज़ुहल जो है ना वो वैसे भी तहम्मुल, बर्दाश्त और थोड़ा सा डिले लेके आता है। तो आप देखेंगे अगर तहम्मुल से काम लेंगे इंशाअल्लाह हालात, जो भी हालात हैं, आप स्टूडेंट हैं, आप हाउस वाइफ हैं, आप कोई प्रोफेशनल हैं, आप बिजनेस कर रहे हैं, जॉब कर रहे हैं, तो सब्र के साथ हालात जो हैं आप देखेंगे कि अल्लाह ताला आपके हक में बेहतर फरमा देगा इंशाअल्लाह ताला। अच्छा, इस हफ्ते में एक खास बात बड़ी ज़बरदस्त है कि आप मेल हैं या फीमेल, आपके रिश्ते की जो बातचीत तय करना है, अगर आप अनमैरिड हैं तो ज़्यादा मुनासिब वक्त है ये हफ्ता इंशाअल्लाह। और जो शादीशुदा अफराद हैं जिनके दरमियान खुदा न खास्ता पिछले महीने कोई नाराज़गी वगैरह हो गई थी, दूसरों के समझाने के साथ नाराज़गी ख़त्म हो जाएगी इंशाअल्लाह। अच्छा, मंडे वाले दिन जो है मैं ये अर्ज़ करूँगा कि पुराने रिलेशंस को पेरेंट्स को कह लें या अगर कोई दोस्त है पुराने, उनको आप जिस तरह होता है ना बंदा याद कर रहा होता है और थोड़ा सा ज़रा डिप्रेस सा हो जाता है, अफसुर्दा सा हो जाता है, तो ये सिचुएशन बन सकती है, उससे बाहर निकलें, ज़िंदगी को देखें। अच्छा, इसके अलावा जो कारोबारी अफराद हैं उनसे मैं ये अर्ज़ करूँगा कि खुशकिस्मती जो है आपके दरवाजे पे इंशाल्लाह दस्तक दे रही है, इस मौके से फ़ायदा उठाइए। मंगल का दिन जो है दूर के रिश्तेदार की तरफ से कोई अहम खबर मिलने का पॉजिटिव,
وہ امکان نظر آتا ہے. اور اگر کوئی ان نون یا آپ کی لائف میں کوئی نئے نئے لوگ ہیں، ابھی تو اجنبی کا لیول ہے نا ان کا، ان پہ فوری طور پہ اعتماد کرنا نقصان کا باعث ہو سکتا ہے. تو دھیان سے. بدھ کے دن جو ہے میں آپ سے یہ عرض کروں گا کیپریکونین سے کہ سنی سنائی باتوں پہ یقین بالکل نہیں کرنا، کیونکہ اگر ایسا کچھ آپ کرتے ہیں تو خدا نخواستہ سوائے پریشانی کے اور پھر کچھ بھی ہاتھ میں نہیں آتا. آپ نے سنی سنائی باتوں میں یقین بالکل نہیں کرنا، اور جو آپ کے پاس ریالٹی نہ ہو اس کے حساب سے جائزہ لے کے پھر کوئی فیصلہ آپ نے کرنا. جمعرات کا دن جو ہے میں یہ عرض کروں گا کہ کچھ کام پینڈنگ تھے وہ آپ کمپلیٹ کرنے کی طرف جاتے ہوئے وہ نظر آئیں گے انشاءاللہ. ان کے لیے پراپر پلان آپ کرتے ہیں اور اس کے اندر آپ کے بہن بھائی یا قریبی اس کی کمپلیشن کے لیے وہ آپ کو کافی ہیلپ فل ہوتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. اچھا، جمعے والے دن ایسے کئی دفعہ ہوتا ہے کہ کچھ لوگوں کی بات ہم نہیں سننا چاہ رہے ہوتے، مگر کئی دفعہ سچویشن لائف میں ایسی آ جاتی ہے کہ نہیں سننا چاہ رہے تھے اس کی بات بھی سننی پڑ سکتی ہے. تو ایسی کوئی سچویشن جو ہے وہ آج کے دن میں ہو سکتی ہے. ہفتے کے دن یہ ہے کہ آج کا دن آپ کو کوئی اہم ذمہ داری جو ہے گھریلو حوالے سے وہ نبھانی پڑ سکتی ہے. اتوار کا دن جو ہے آپ لوگ اگر شارٹ ٹریول کر رہے ہیں نا، خاص طور پہ جو میرڈ افراد ہیں اپنی فیملی کے ساتھ، وہ کرتے ہوئے نظر تو آ سکتے ہیں. کوشش یہ کرنی ہے کہ اوور سپینڈنگ سے بچنا ہے آپ نے، غیر ضروری اخراجات سے. اس کے علاوہ کھانے پینے کے جو معاملات ہیں ان کے اندر احتیاط کرنی ہے، کیونکہ معدے کی خرابی جو ہے اس کے حوالے سے پرابلم جو ہے وہ پیدا ہو سکتی ہے خدا نخواستہ. آپ ویڈیوز دیکھتے ہیں، ٹائم نکالتے ہیں، کمنٹس اپنے دیتے ہیں، یقین کریں بہت زیادہ شکر گزار ہوں میں آپ کا. اور اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ آپ جیسے ویورز جو ہیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیے. اور اپنے کمنٹس جو ہیں وہ جب آپ دیتے ہیں تو آپ یقین کریں وہ ایک انرجی بوسٹر کا کام کرتے ہیں، اور کوشش یہ ہوتی ہے کہ کام کو تھوڑا اور بہتر کیا جائے. ویڈیو اگر پسند آتی ہے آپ کو تو لائک کریں، اور چینل کو جو ہے وہ سبسکرائب ضرور کر لیا کریں. اس کے علاوہ آپ سے ایک عرض میں نے یہ کرنی ہے کہ جو ایسٹرالوجی ہے نا، یہ دنیا کے قدیم ترین علوم میں سے ایک علم ضرور ہے. ایک اچھی رہنمائی اس سے بہت ساری چیزوں میں اللہ کے حکم سے مل جاتی ہے جہاں پہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہوتا ہے. اور اس کو اگر آپ کرتے ہیں نا، کلی اس کے اوپر یقین کر لیتے ہیں ایمان کی حد تک، تو وہ چیز جو ہے وہ پھر ایک مسلمان یا مومن کے لیے شرک کی بات بن جاتی ہے. تو اس کو ایز اے نالج ضرور ٹریٹ کریں. جس طرح دیگر علوم سے فائدہ اٹھاتے ہیں اس سے بھی آپ ضرور فائدہ اٹھائیں. اس کے علاوہ آپ لوگ اگر ذائچہ اپنا بنوانا چاہیں تو نمبرز آپ کے پاس سامنے آ رہے ہیں اسکرین پر. اور اس کے علاوہ زندگی میں بہت سارے مسائل ہیں، ہوتے ہیں، ہر انسان کے ساتھ کچھ نہ کچھ ہوتا ہے. تو ان کے حل کے لیے بھی اگر آپ کنسلٹیشن لینا چاہیں، قرآن کریم، رنگ، روشنی اور خوشبو کی تھیراپی یا اس کی کنسلٹیشن لینا چاہیں تو تب بھی نمبرز جو ہیں یہی ہیں، ان پہ آپ فون کر کے اپنی جو کنسلٹیشن ہے اپوائنٹمنٹ وہ بک کر سکتے ہیں.